अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स। आज हमारी ऑनलाइन आखिरी क्लास है। आपको जो कुछ भी पढ़ाया जाएगा उसे हम इंशाल्लाह ईद के बाद फिर मुकम्मल करेंगे। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को जितना भी पढ़ाया गया या जितने भी अस्पाक आपको पढ़ाए गए, साथ साथ मश्की सवालात भी करवाए गए और उसके साथ साथ जो कवायद उर्दू यानी ग्रामर का काम करवाया गया है वो भी आप लोगों ने मुकम्मल कर लिया होगा और समझ भी लिया होगा। और जो आपको समर टास्क दिया जाएगा वो आपने शीट्स पर मुकम्मल करना है और निहायत सफाई के साथ, और रोज़ाना एक सफ़ा खुश ख़ती भी आपने करनी है। तो आज जो हमारा आखिरी सबक है, यानी हमने सबक पढ़ा था हम और हमारे ख्वाब, और उसके बाद मैंने आपको उसके जो फ़ेल की अक़साम थी वो भी करवाई, साथ ही उसके मश्की सवालात भी करवाए। और एक सवाल मैंने आपको होमवर्क में दिया था कि आप अपने इर्द गिर्द पाए जाने वाले ऐसे बच्चों की मदद कर सकते हैं, उनके 3 तरीक़े बताइए। यानी आपने बताना था कि हम उन बच्चों को की किन 3 तरीक़ों से मदद कर सकते हैं। तो यकीनन आप लोगों ने ये काम कर लिया होगा। साथ ही मैंने आपको जो अक़साम फ़ेल यानी फ़ेल की अक़साम बताई थी, फ़ेल मुतअद्दी और उसकी जो दूसरी 2 सूरतें थी, फ़ेल मारूफ़ और फ़ेल मजहूल, वो भी मैंने आपको समझाई थी मिसालों के साथ, और फिर उन्हें बनाने का कायदा भी समझाया था, जो कि आपको उसमें से एक मश्क जो थी वो आपने होमवर्क में करनी थी। यकीनन आप लोगों ने अपना काम मुकम्मल कर लिया होगा। आज हमने जो मश्क करनी है वो है साबका। आपने पिछली जमात में 2 चीज़ें पढ़ी थी, साबका और लाहका। साबका क्या था? साबका जो आपकी किताब में इसकी तारीफ़ दी गई है वो कुछ इस तरह से है। कवायद की रूह से साबका का मतलब है किसी मुफरद लफ्ज़ से पहले लगाया जाने वाला हर्फ या लफ्ज़। लेकिन आप लोगों ने अपनी किताब का सफ़ा नंबर 27 खोल लिया होगा, मुझे याद नहीं रहा आपको बताना। आप सबक साबका और सफ़ा नंबर 27 पे जो दिए गए साबका अल्फाज हैं उन को खोल लीजिए, और जो मैं जिस तरह मैं बता रही हूँ आप उसको देखते जाइए। मैं दोबारा इसको पढ़ती हूँ। कवायद की रूह से साबका का मतलब है किसी मुफरद लफ्ज़ से पहले लगाया जाने वाला हर्फ या लफ्ज़। साबका के क्या मायने हैं? साबका के मायने हैं पीछे, यानी जिस लफ्ज़ के पीछे लफ्ज़ लगाकर उसे मुकम्मल किया जाए वो साबका कहलाता है। कुछ अल्फाज से पहले कोई हर्फ या लफ्ज़ लगाकर नए अल्फाज बनाए जाते हैं। लफ्ज़ से पहले लगाए जाने वाले ये हुरूफ या अल्फाज साबके कहलाते हैं। यानी जो लफ्ज़ दिया गया है, फ़र्ज़ करें जैसे कि लफ्ज़ डर है, अगर हमने उसके पीछे नून लगा दिया तो क्या बन जाएगा? नडर। लफ्ज़ बनेगा नडर, तो ये क्या बन गया? ये साबका बन गया। साबकों के दुरुस्त इस्तेमाल के लिए उनके मायने भी जानना बहुत ज़रूरी है। चलिए, तो मैं आपके सामने कुछ अल्फाज बोलूँगी और बताऊँगी कि किस तरह से वो लफ्ज़ बनाना है। जिस तरह मैंने पहला लफ्ज़ आपको बताया डर। डर से पहले हमने ये शुरू में आप देखें पहली लाइन में कि नून दिया हुआ है। जब हम नून की आधी शक्ल को डर के साथ मिलाएंगे तो वो क्या बन जाएगा? वो बनेगा नडर, यानी बहादुर, दलेर। अब उसके बाद है गैर। मुफरद लफ्ज़ जो है वो है हाजिर। हाजिर से पहले हमने गैर लगाया तो वो क्या बन गया? गैर हाजिर। इसी तरह देखें लफ्ज़ है अन, यानी मुफरद अल्फाज में लफ्ज़ दिया गया है पढ़, और पढ़ के साथ हमने क्या लगाना है? अन, तो क्या बन जाएगा? अन
पढ़ यानी जाहिल। अगला लफ्ज़ है कार। कार से पहले हमने लगाना है बे और लफ्ज़ बन जाएगा बेकार, यानी किसी काम की चीज़ ना हो जो। इलाज, इलाज से पहले हम क्या लगाएंगे? ला, ला इलाज। ये देखिए आपकी किताब में बहुत अच्छी तरीके से हर चीज़ की वजाहत की गई है और सामने उसको बताया भी गया है कि लफ्ज़ मिलाने से कौन सा लफ्ज़ बन जाएगा। इसी तरह है उम्मीद। ना लगाया पहले तो क्या बना? ना उम्मीद। तवक्को, ना तवक्को, सॉरी खिलाफ तवक्को यानी तवक्को के खिलाफ। अब है जमात। जमात हम लगाया हम जमात, यानी हम जमात का मतलब हो गया साथी, जो आपका क्लास फेलो है। ज़बान, यक ज़बान एक ज़बान। गरम, नीम गरम, जो ना ज़्यादा गर्म हो और ना ज़्यादा ठंडा हो, दरमियाना जो होता है। उमर, उससे पहले हमने लगाया नौ उमर। नौ उमर का मतलब होता है जो छोटा बच्चा दुनिया में आता है उसको हम नौ उमर कहते हैं। मिजाज, नेक मिजाज। नेक मिजाज का मतलब होता है अच्छे अखलाक वाला, अच्छे मिजाज वाला। तो लफ्ज़ मिजाज है, हमने उसके साथ नेक लगाया तो क्या बना? नेक मिजाज। अब अगला लफ्ज़ है ज़बान। बद ज़बान, बद ज़बान जो बहुत ज़्यादा बुरी ज़बान बोलने वाला होता है उसको कहते हैं। गवार, गवार से पहले खुश लगाया खुशगवार। इसके अलावा नागवार, नागवार बुरा लग जाना, खुशगवार अच्छा लग जाना। आलीशान, सॉरी शान है तो उससे पहले हमने आली लगाया, आलीशान यानी बुलंद। हम कहते हैं ना आलीशान इमारत, यानी बुलंद अजीम इमारत। दीद, देखना और काबिल लगाया तो क्या बन गया? काबिल दीद, देखने के काबिल। अच्छा अब आगे देखिए, इसमें मज़ीद अल्फाज आपने बनाने हैं। ये तो जो आपको मैंने अभी समझाए हैं ये तो साफ समझ आ रहा है कि ये हमने किस तरह से बनाना है, लेकिन जो आगे मज़ीद अल्फाज बनाइए ये आपने किताब पर ही करना है और इससे नए अल्फाज आपने बनाने हैं। जो यहाँ लिखे गए हैं उन्हें नहीं इस्तेमाल करना, बल्कि इसकी जगह नए अल्फाज आपने बनाने हैं। याद रखिए कि किसी लफ्ज़ से पहले आने वाले ये अल्फाज हमेशा साबके नहीं होते। मसलन निसार, नून और सार को मिलाकर नहीं बना है, इसी क्योंकि निसार तो खुद एक लफ्ज़ है, इसलिए हम नहीं उसको कह सकते क्योंकि सार का कोई मतलब नहीं होता। इसलिए निसार एक पूरा लफ्ज़ है और अगर आप जान लगाएंगे तो बन जाएगा जान निसार। इसी तरह लाडला, लाडला पूरा एक लफ्ज़ है, हम ये नहीं कहेंगे ला, ला कोई नहीं है, वो तो हम अपने जो लफ्ज़ को आसान बनाने के लिए हम कहते हैं, लेकिन हमने लाडला जो है ये एक मुकम्मल लफ्ज़ है। दरअसल अल्फाज के मुताजात लिखिए और दोनों अल्फाज अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। ये जो नीचे दिए गए हैं ये इसके मैं मुताजात आपको बताती हूँ, लेकिन जुमलों में आपने इस्तेमाल करना है। खुशगवार, नागवार। बदमिजाज, खुश मिजाज। बाखबर, बेखबर। बेकायदा, बाकायदा। अब आ जाइए सफ़ा नंबर 28। देखें ये जो हमने अभी अल्फाज मुताजात किए हैं मैं आपको बता रही हूँ कि इसके आपने जुमले भी बनाने हैं। यानी एक जुमला आप बनाएंगे खुशगवार का और दूसरा जुमला आप बनाएंगे नागवार, जिसका आपने पीछे भी ये काम किया हुआ है। बद मिजाज का बनाएंगे फिर खुश मिजाज का बनाएंगे, इसी तरह बाखबर का फिर बेखबर का और फिर बेकायदा का और फिर बाकायदा का। अब आ जाइए सफ़ा नंबर 28। सफ़ा नंबर 28 पर दिए गए अरबी कायदे से जमा बनाना, यानी किस तरह से अरबी कायदे से जमा बनाई जाती है। कुछ अल्फाज के आखिर में अलिफ ते लगाने से वो जमा में तब्दील हो जाते हैं। मसलन एहसान, अब हमने एहसान लिख लिया, हमने नून के साथ अलिफ को मिलाया एहसाना
اور تے آگے لگا دی تو کیا بن گیا؟ احسانات۔ اسی طرح آپ نے باقی بھی جمع بنانی ہے، جیسے باغ، باغات، جن، جنات، خیال، خیالات، فساد، فسادات، کاغذ، کاغذات، مقام، مقامات، حیوان، حیوانات۔ یہ آپ نے سب 6 کلاس میں پڑھا بھی ہے۔ کچھ الفاظ کے آخر میں ہے کو ہٹا کر الف تے لگانے سے بھی جمع بنائی جا سکتی ہے، مثلاً جذبہ، جذبات، خطرہ، خطرات، درجہ، درجات۔ اب دیکھیں نا، اس میں تمام جو یہ الفاظ دیے گئے ہیں ان میں آخری ہے کا لفظ استعمال ہوا ہے، تو یہ جو سوال ہے کہ یہاں پر آپ نے ہے ہٹا کر الف تے لگا کر جمع بنانی ہے۔ خطرہ ہے ہٹایا، ادھر الف اور تے ڈال دیا تو بن گیا خطرہ، خطرات۔ درجہ، درجات، صفحہ، صفحات، واقعہ، واقعات، قطرہ، قطرات، معاملہ، معاملات، طبقہ، طبقات، صدمہ، صدمات۔ کچھ الفاظ کے آخری رکن سے پہلے الف کا اضافہ کرنے سے وہ جمع بن جاتے ہیں، جیسا پیچھے ہم نے دیکھا کہ آپ نے یہ ہٹا کے الف کا اضافہ کیا، اسی طرح یہاں بھی الف ہٹا کے آپ نے جمع بنانی ہے، مثلاً آفت، تے، آفت، آفات، الف مدہ، فے، الف فا، اور تے کو ہم الگ کر دیں گے تو تے ساکن بن جائے گی، آفات۔ اسی طرح حاجت، حاجات، ہے الف ہا، جیم الف جا، تے ساکن۔ حالت، ہے الف ہا، لام الف لا، تے ساکن، حالات۔ حاجت، حالات، حرکت، حرکات، شکایت، شکایات، عادت، عادات، عبادت، عبادات، خدمت، خدمات، روایت، روایات، ہدایت، ہدایات۔ یہ سارے آپ نے اپنی گرامر کی کاپی پہ کام کرنا ہے، یہ آپ کا ہوم ورک ہے، یہ آپ نے تمام۔ اسی طرح جو پیچھے میں نے آپ کو سابقہ کے الفاظ بتائے ہیں وہ بھی آپ نے گرامر کی کاپی پہ کرنا ہے۔ اس میں سے صرف آپ نے جو مزید الفاظ بنانے ہیں، ایک یہ سوال کرنا ہے، اور جو متضاد الفاظ ہیں ان کے جملے وہ آپ نے کرنا ہے۔ باقی جو شروع میں دیے گئے ہیں سمجھانے کے لیے انہیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف مزید الفاظ بنانے ہیں اور الفاظ متضاد اور ان کو جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ اسی طرح سے یہ جو واحد جمع میں نے ابھی آپ کو بتائے ہیں یہ بھی آپ نے گرامر کی کاپی پہ کرنے ہیں۔ اب ہمارا آخری سوال ہے کہ املا کی درستی۔ یہ ایک پیراگراف آپ کو دیا گیا ہے، آپ نے اس کو درست کر کے نیچے جو لکھا ہے ذوف بصارت۔ اب دیکھیں یہاں سوال میں جو دیا گیا ہے کہ نیچے دی گئی عبارت کی املا کی اغلاط درست کر کے دوبارہ لکھے۔ اس میں بہت سارے الفاظ ایسے ہیں جن کی املا غلط لکھی گئی ہے، آپ نے اس کو درست کر کے نیچے لکھنا ہے۔ پہلے تو اس کی ہیڈنگ ہی دیکھ لیں، جو اس کا عنوان ہے کہ ذوف بصارت، یہ غلط لکھا گیا ہے۔ یہ نیچے لکھا ہوا ہے دیکھیں، ذوف بصارت، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب اس کو ہم کس طرح کریں گے کہ ایک دفعہ، دفعہ کو ٹھیک کریں گے، دال، فے، عین اور آگے لے جا کے اسے موڑ دیں گے۔ ایک دفعہ رات کے وقت، ڈنڈے والی کاف نہیں آئے گی، موٹی کاف آئے گی۔ رات کے وقت ملا نصر الدین نے جلدی سے اپنی بیوی کو جگایا اور کہا فوراً۔ فوراً میں فے واو رے نون نہیں آئے گا، رے کے بعد الف اور اس کے بعد 2 زبر آئیں گے۔ فوراً میری اینک تلاش کر کے لاؤ۔ بیوی اینک تلاش کر کے لے آئی اور پھر پوچھنے لگی کہ، اب یہاں کاف بڑی ہے، کہ نہیں آئے گی بلکہ دوسری والی کاف آئے گی جو موڑ کے بناتے ہیں۔ اس وقت اینک کی کیا ضرورت تھی؟ وقت کو اسی طرح ٹھیک کریں گے، موٹی کاف آ جائے گی۔ اینک کی کیا ضرورت؟ زوات رے، واؤ رے اور تے، یعنی زوات کے ساتھ ہم رے کو ملائیں گے۔ ملا نے جواب دیا، ابھی ابھی ایک بہت ہی دلکش خواب دیکھ رہا تھا، لیکن، اب لیکن غلط ہے، لام، یہ، کاف اور نون اس کو ملا کے لکھنا ہے۔ لیکن کئی مقامات، کاف الف کا جگہ موٹی کاف الف آئے گا، لیکن کئی مقامات پر سخت اندھیرا تھا اور چیزیں اچھی طرح نظر غلط ہے، طرح بھی غلط ہے۔ توڑے تر اور بڑی ہے، جیم چے ہے والی ہے آئے گی، اور نظر نون زوئیں اور رے، نظر نہ، نون کو آگے لے جا کے موڑ دیں گے، یعنی اس میں 3 لفظ
جو ہیں وہ غلط ہے۔ طرح ہے کی جگہ بڑی ہے، نظر نون زوئیں رے اور نہ نون کو آگے لے جا کے موڑ دیں گے۔ اچھی طرح نظر نہ آتی تھی، خیال کیا کہ یہاں پہ یہ والا نہیں آئے گا، موڑ کے والا آئے گا۔ فوراً یہاں پہ بھی نون کی جگہ الف آ جائے گا اور اس کے اوپر دو زبر۔ فوراً اینک لوں کہ وہی موڑ کے بنائیں گے۔ سب چیزیں اچھی طرح، یہاں پر بڑی ہے آ جائے گی، اچھی طرح دیکھ سکوں، یہ آپ نے کتاب پر ہی کرنا ہے۔ اب میں دوبارہ سے ایک دفعہ آپ کا ہوم ورک سمجھا دوں۔ صفحہ نمبر 27، مزید الفاظ بنائیے جو ہیں، یہ جو الفاظ شروع میں پہلی لائن میں دیے ہیں ان سے آپ نے نئے الفاظ بنانے ہیں۔ سوال نمبر 2 کہ آپ نے جو متضاد الفاظ ہیں ان کو متضاد بھی بنانے ہیں ان کے، اور ساتھ ہی جملے بھی بنانے ہیں۔ اسی طرح عربی صفحہ نمبر 28 پہ دیکھیں، جو سوالات واحد جمع ہیں ان کو آپ نے گرامر کی کاپی پہ جمع بنانی ہے، اور جو ظروف بصارت ہے اس کو آپ نے کتاب پر ہی مکمل کرنا ہے۔ تو بچوں یہ ہمارا آج کا سبق ختم ہوا۔ انشاءاللہ عید کے بعد اگلا سبق ہم شروع کریں گے، اور جو کام آپ کو چھٹیوں کا دیا جا رہا ہے وہ آپ نے نہایت صفائی کے ساتھ کرنا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ آپ خود وہ کام کریں، کسی بڑے سے نہ کروائیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔